चैम्बर ऑफ कॉमर्स मैं खुद चाहता हूं कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा बाजार हों, ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामाबाद खाली पड़ा हुआ है और इसको जो इलाका आप समझती हैं बेहतर बना सकती हैं, हम आपको लीज पर देने के लिए तैयार हैं, लेकिन आगे बढ़ें भी सही ना। आप 20 साल बाद मैं आया हूँ वहीं की वहीं हैं, तो ये तो कोई मज़ा ना आया। इंतज़ामिया आपके मतहत है इंशाअल्लाह ताला। इंतज़ामिया भी आपको एक बाजार दिया है, आप बताएं किस सेक्टर में और बाजार चाहिए, उसमें भी देते हैं। 200 100 दुकानें बनाएं, ख्वातीन बनाएं और इस काम को आगे लेके जाएं। बाकी KPK को मैंने कहा बिल्कुल, GB भी, आज़ाद कश्मीर भी, बल्कि छोटे सूबों को आप दें और उसमें ज़्यादा गुंजाइश रखें उनकी। और इंशाअल्लाह ताला हमने कोशिश की है इस्लामाबाद में कि बेहतरी की तरफ जाए। अच्छी सड़कें बना लेना ही कोई कमाल नहीं है। सड़कें चीकोस्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और क्या कहें पिंगयोंग की भी बहुत ज़बरदस्त है। रोज़गार होना चाहिए ख्वातीन के लिए, क्योंकि सरकारी नौकरियां नहीं हैं, सो अपनी मेहनत से ये आगे बढ़ें। चैम्बर तक तो मेरा यही पैगाम है। बाकी अब सियासी भी बात किए बगैर तो रहा नहीं जा सकता। इंशाअल्लाह 15 तारीख के बाद 23 तारीख से मैं आपको रोज़ खबर दिया करूंगा, लेकिन 15 तारीख से बाद इमरान खान की पोजीशन और बेहतर वाज़े हो जाएगी 2 दिनों के बाद इंशाअल्लाह ताला। और बाकी स्पीकर साहब ने फैसला करना है कि किस दिन इजलास बुलाना है। 15 के बाद वो फैसला कर लेंगे। 21-22 को OIC की कॉन्फ्रेंस है और 22, 23, 24 हमने छुट्टी दी है लोकल, ताकि जो बाहर से फॉरेन मिनिस्टर्स आ रहे हैं उनकी ज़्यादा हम निगाहदाश्त और उनकी खिदमत कर सकें। और अपोजिशन का काम ही यही है जो वो कर रही है। जब हम भी अपोजिशन में थे ऐसी बढ़के मारते थे। कहीं नहीं जा रहा इमरान खान, इंशाअल्लाह ताला 5 साल पूरे करेगा। और हम चाहते हैं कि इत्तेहादियों को भी साथ लेके चलें। और इत्तेहादी देखें, इंसान को इम्तहान के वक्त दोस्तों के साथ खड़ा होना चाहिए। और जो कल एक वाकया पेश हुआ, मैंने वैसे ही बलूचिस्तान में कोयटा में किसी ने मुझसे कहा मैं 4 सीटों वाले भी ब्लैकमेल कर रहे हैं, उससे लोग खफा हो गए। ये बात तो मैं अपनी किताबों में इतराफ़ कर चुका हूँ, 3 बुक्स में, और वो करोड़ों रुपयों में बिकी हैं कि भाई चौधरी ज़ोहरलाई के और ख्वाजा सफदर के मेरे पे एहसानात थे। और जब हल के निशान में 1977 में मैं पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर स्पीकर था, अब तो मैं कम होता जा रहा हूँ, तो वहाँ कड़ियाँ वाला कत्ल में जब मुझे बेगुनाह मुलव्वस किया गया, तो चोई शुजात की वालदा साल पूरे महमदीपुर, मदीनापुर, शादीवाल, कड़ियाँ वाला, तो मुझे घर से खाना भेजती थी। इसमें क्या बड़ी बात है? ये तो मैं खुद एतराफ़ कर चुका हूँ। और जो इमरान खान के साथ खड़ा होगा वो अल्लाह भी उसको इज्जत देगा, कौम भी उसको इज्जत देगी। और हम चट्टान की तरह उसके साथ खड़े हैं, साए की तरह उसके साथ खड़े हैं। और मेरा मकसद, मैंने ना काफली का नाम लिया ना चौधरियों का नाम लिया, मैंने जनरल बात की। अब मसला ये है, जब मैं बात कर देता हूँ तो फिर वो 24 घंटे वो बेशक मेरी मुखालफत में भी जाती हो वो चलती है। और शुजात मेरा भाई है, और जब तक वो अल्लाह उसको सेहत दे मैं कभी उनके खिलाफ बात नहीं करूंगा। अब आप सवाल कर सकते हैं। 3 कोई कारकुन गिरफ्तार नहीं है। जो गिरफ्तार हुए थे अंसारुल इस्लाम, किसी को इजाजत नहीं दूंगा कि मलेशिया फोर्स इस्लामाबाद में आए। कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। और जलसे के दिन भी फैसला करेंगे। 23 से लेके 22, 23, 24 छुट्टी से, और इंटीरियर मिनिस्ट्री 7 दिन खुली रहेगी, क्योंकि 7 दिन बड़े हैं। मैं 23 से 30 तक इंशाअल्लाह ताला आप अच्छी खबरें और कामयाबी की खबरें सुनेंगी। किसी को गिरफ्तार नहीं किया, लेकिन ज़रूरत पेश आई तो करेंगे। कोई किसी का कानून जो है, जो कानून को हाथ में लेगा कानून उसको हाथ में लेगा। बड़ी वाज़े शेख रशीद की पॉलिसी है। हाँ, देखें, मुल्क अनारकी की तरफ जा रहा है, आपका सवाल ठीक है, और मुल्क को जमहूरियत की तरफ जाना चाहिए। अदम एतमाद का फैसला होना चाहिए और वजारत दाखिला फैसला करेगी
کہ اگر ایک ہی وقت میں 2 جلسے، ہمارا جلسہ بھی اور اپوزیشن کا جلسہ بھی ایک ہی جگہ ہوا تو پھر ہم وزارت داخلہ جو ہے اس میں بہتری کا راستہ نکالے گی کہ کون کس جگہ پہ جلسہ کرے۔ اسپیکر صاحب کا کام ہے، اس کے پاس اختیار ہے اجلاس بلانا۔ اسپیکر جو ہے وہ اسپیکر ہے، اسپیکر کا فیصلہ کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا۔ اسپیکر جو فیصلہ کرے گا وہ قانونی آئینی ہوگا۔ یہ اجلاس بلانا اس کا کام ہے کہ وہ کب اجلاس بلاتا ہے۔ 8 تاریخ کو عورت مارچ والے دن، حالانکہ وہ مشکل دن تھا، 4 خواتین کے مارچ تھے، چاروں کو بیک وقت ہم نے سیکیورٹی بھی دی اور ڈیل بھی کیا، اور علماء کے بھی مارچ تھے 2۔ 8، 14، 22، 23 تاریخ یہ بن جاتی ہے، اس کے 9 دن، اس لیے 23 تاریخ سے لے کے 30 تاریخ تک اہم دن ہے۔ وزارت داخلہ 7 دن کھلی رہے گی۔ بیٹے یہ پریس کی میں جواب دے رہا ہوں، آپ مجھ سے علیحدہ بات کر لیں۔ جی میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور انشاءاللہ تعالی عمران خان جیتے گا، لیکن انارکی ہے، جیتنے کے بعد بھی لوگ باتیں کریں گے، جیتنے سے پہلے بھی لوگ باتیں کر رہے ہیں، اور آپس میں اتنا تناؤ نہیں ہونا چاہیے، ہمیں تلخیوں کی طرف نہیں بڑھنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک عزیز ہے۔ دنیا میں جنگ کے بادل منڈلائے ہوئے ہیں، عالمی دنیا میں دیکھیں تیل کی کیا قیمت ہے، یوکرین اور رشیا سب سے زیادہ گندم ایکسپورٹ کرتا ہے، گندم کی کیا قیمت ہے۔ مسئلہ تو غریب آدمی پہ بوجھ پڑ رہا ہے، لیکن میں ایف سی بھی کال کی ہے، رینجرز بھی کال کی ہے، وہ 7 دنوں کے لیے میں نے کال کی ہے، اور 245 کے تحت فوج کو بھی کال کیا جا سکتا ہے، لیکن مجھے امید ہے اس کی ضرورت پیش نہیں آئے گی اور مسئلہ خوش اسلوبی سے طے ہو جائے گا۔ دیکھیں لڑائی اپنوں سے کیا لڑائی کریں گے، وہ سارے مدرسے جو ہیں ان کے گلیوں محلوں میں ہیں، اور اگر وہ ہار گئے تو لڑائی کریں گے، ہاریں گے نہیں تو لڑائی کریں گے، کیا باتیں کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان، میں ان کا نام احترام سے ہی لوں گا، کہ میں ایز اے وزیر داخلہ، خاص سلوی ہے، دیوبندی ہے، شیعہ ہے، سنی ہے، وہابی ہے، میں سب علماء کا احترام کروں گا، اور میں کسی کو لڑنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یہ میں نے لحاظ کیا ہے، ان لوگوں کو بھی سسپینڈ کیا جو یہ گھس گئے تھے۔ یہ جو پارلیمنٹ لاجز ہیں کوئی ان کے لیے نہیں بنے، یہ پارلیمنٹ ممبروں کے لیے بنے ہیں۔ 365 فیملیاں وہاں رہتی ہیں، اور دہشت گردی کے امن و امان کی ذمہ داری میرے ذمہ ہے۔ سو اگر یہ انصار الاسلام یا کوئی بھی بیت الاسلام یا کوئی ملیشیا فورس یہاں آئی، کچل کے رکھ دوں گا۔ ووٹ ڈالیں آ کے، پوری پروٹیکشن دیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ وزیر داخلہ شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کرے تھے، انہوں نے کہا کہ اسپیکر نے کرنا ہے کہ کس دن اسمبلی کا اجلاس بلانا ہے، 15 مارچ کے بعد وہ فیصلہ کر لیں گے۔ انسان کو امتحان کے وقت دوستوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اپوزیشن کا کام ہی یہی ہے جو وہ اس وقت کر رہی ہے۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔